अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, ट्रुथ हिस्ट्री चैनल की वीडियो में एक बार फिर से खुश आमदीद। सबसे पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो मज़ीद ऐसी मालूमाती वीडियोस देखने के लिए ट्रुथ हिस्ट्री चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल के बटन को दबा दें। Shall not flag or fail. We shall go on to the end. We shall fight in France. We shall fight on the seas and oceans. We shall fight with growing confidence and growing strength in the air. We shall defend our island, whatever the cost may be. We shall fight on the beaches. We shall fight on the landing grounds. We shall fight in the fields and in the streets. We shall fight in the hills. We shall never surrender. नाज़रीन, वर्ल्ड वार 2 के पार्ट 1 में मैंने आपको बताया था कि ब्रिटेन अकेलौता मुल्क बचा था जो जर्मनी के ख़िलाफ़ खड़ा था। जुलाई 1940 यूरोप का नक्शा कुछ इस तरह दिखता था। जर्मन डिक्टेटर एडोल्फ हिटलर ने आसपास के तमाम मुल्कों पर कब्ज़ा जमा लिया था। ऑस्ट्रिया, पोलैंड, बेल्जियम, नॉर्वे, डेनमार्क, फ्रांस, चेकोस्लोवाकिया, ये सारे मुल्क हिटलर की सल्तनत का हिस्सा बन चुके थे। साउथ में जो इटली का देश था वहाँ एक और डिक्टेटर का राज था, मुसोलिनी। उसने हिटलर के साथ एक अलाइंस बना ली थी, दोनों साथ मिलकर काम कर रहे थे। अगर देखा जाए तो यूरोप में सिर्फ 3 ही मुल्क बचे थे, जर्मनी, सोवियत यूनियन और ब्रिटेन। सोवियत यूनियन के साथ हिटलर का एग्रीमेंट चल रहा था तो हिटलर को सोवियत यूनियन से डरने की कोई ज़रूरत नहीं थी। इसका मतलब ये हुआ कि ब्रिटेन अकेलौता मुल्क बचा था जो जर्मनी के ख़िलाफ़ था। दुनिया की दूसरी तरफ अमेरिका इस जंग में इन्वॉल्व नहीं होना चाहता था। इस सूरत हाल में सवाल उठता है कि आखिर कैसे हराया गया हिटलर को। आइए आज की वीडियो में जानते हैं वर्ल्ड वार 2 की पूरी कहानी। ये वीडियो वर्ल्ड वार 2 का सेकंड पार्ट है। पहले पार्ट में मैंने आपको बताया था कि वर्ल्ड वार 2 शुरू कैसे हुई। आज की वीडियो में आपको समझाऊंगा कि वर्ल्ड वार 2 ख़त्म कैसे हुई, हिटलर को कैसे हराया गया। फर्स्ट पार्ट नहीं देखा है तो लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, बाद में देख लेना। हिटलर को लगा था अब जब सारी लड़ाई ख़त्म हो चुकी है तो ब्रिटेन चांसलर विंस्टन चर्चिल जर्मन आर्मी की बड़ी तादाद को देखकर सबक हासिल करेंगे और टीटी साइन करेंगे, यानी मुआहदा करेंगे जर्मन नाजी सरकार के साथ अमन के लिए। लेकिन होता इसके बरक्स है। विंस्टन चर्चिल की तरफ से एक आइकॉनिक स्पीच दी जाती है। विंस्टन चर्चिल अपनी तकरीर में क्लियर करते हैं कि हिटलर के साथ कोई समझौता नहीं हो सकता। जर्मनी के साथ ये जो जंग छेड़ी गई है वो जारी रहेगी। इस तकरीर का मतलब था कि हिटलर अब यूके पर भी कब्जा जमाना चाहेगा और यही कोशिश हिटलर की तरफ से की जाती है। हिटलर प्लान करता है ऑपरेशन सी लाइन, ब्रिटिश पर धावा बोलने के लिए। यहाँ हिटलर सोचता है कि कैसे हिट किया जाए ब्रिटेन को। ज़मीनी रास्ता तो कोई है नहीं ब्रिटेन दाखिल होने के लिए, तो आर्मी तो यहाँ से भेजी नहीं जा सकती। अगर बहरी जहाज़ों के ज़रिए कोशिश की गई तो ब्रिटिश आर्मी के पास हमसे ज़्यादा बहरी जहाज़ हैं, तो समंदर के रास्ते से भी अटैक करना ठीक नहीं रहेगा। फिर हिटलर फैसला करता है कि पहले एयर स्पेस पर कंट्रोल किया जाए। जर्मन एयर फोर्स लुफ्टवाफे के पास 2600 एयरक्राफ्ट्स हैं, जबकि दूसरी तरफ यूके के पास सिर्फ 700 एयरक्राफ्ट्स थे। इसीलिए 1940 10 जुलाई को हिटलर एयर फोर्स के जरिए ब्रिटेन पर हमला करता है। जर्मन एयर फोर्स लुफ्टवाफे बम गिराती है ब्रिटेन पर। शुरू में इनका मकसद था पहले ब्रिटिश एयरक्राफ्ट्स, एयरफील्ड और मैन्युफैक्चर्ड फैक्ट्रीज तबाह करना। ब्रिटिश की छोटी एयरफोर्स वो पूरी कोशिश करती है अपने मुल्क को बचाने की और बड़ी टफ जंग होती है, लेकिन ब्रिटिश को ज़्यादा नुकसान बर्दाश्त करने पड़ते हैं। जर्मन रात को भी ब्रिटेन पर हमला करने लगते हैं। ऐसी ही एक रात होती है 24 अगस्त 1940, जब गलती से जर्मन पायलट जाकर लंदन शहर पर बम गिरा देते हैं, जहां पर बहुत सारे सिविलियन मारे जाते हैं। अब विंस्टन चर्चिल भी जर्मन शहरों पर बम बरसा कर अटैक करते हैं। जब हिटलर ये देखता है तो फैसला करता है कि अब मैं लंदन को तबाह करूंगा। 15 सितंबर 1940 हिटलर हुक्म करता है जर्मन एयरफोर्स को ऑल आउट अटैक करने को। 1000 से ज़्यादा जर्मन फाइटर जेट निकलते हैं ब्रिटेन पर अटैक करने और ब्रिटिश 620 फाइटर जेट कोशिश करते हैं अपने मुल्क को बचाने की। आसमान में इस दिन एक तारीखी जंग छिड़ती है।
برٹش ایئر فورس 60 سے زائد جرمن ایئر کرافٹس کو گرا دیتی ہے، اپنی طرف سے صرف 29 ایئر کرافٹس کا نقصان کرتی ہے۔ برٹش نے سکسیسفلی جرمن حملے کو روک دیا۔ اس دن کو منایا جاتا ہے دی بیٹل آف بریٹین ڈے، اور یہ دن جرمن کے لیے اور ہٹلر کے لیے ورلڈ وار 2 میں پہلا نقصان تھا۔ پہلی مرتبہ ہٹلر کو ہار کا سامنا کرنا پڑا۔ بالآخر ہٹلر بریٹین سے اپنی نظریں ہٹا کر سوویت یونین پر ڈالتا ہے۔ ہٹلر سوچتا ہے کہ جب سوویت یونین کو ہرا کر نازی سلطنت کھڑی کر دی جائے گی تو بریٹین اپنے آپ امن کے معاہدے پر دستخط کر دے گا۔ اب آپ سوچیں گے کہ سوویت یونین کے ساتھ تو ہٹلر کا معاہدہ تھا، پھر ہٹلر سوویت یونین سے جنگ کیوں کرنا چاہتا تھا؟ تو سمپل جواب ہے، ہٹلر سوچتا تھا جب سوویت یونین جیسا بڑا ملک قبضے میں آئے گا تب ہی جرمنی سپر پاور دنیا میں نمبر 1 ملک مانا جائے گا۔ لیکن سوویت یونین پر حملہ بولنا ہٹلر کی بہت بڑی غلطی ہوتی ہے، اور پھر یہ ایک ٹرننگ پوائنٹ بن جاتا ہے ورلڈ وار 2 میں۔ ہٹلر نے سوویت یونین سے جنگ کرنے میں وہی طریقہ استعمال کیا جو فرانس کے ساتھ کیا تھا۔ ہٹلر یہاں بھی اپنی آرمی کو 3 حصوں میں تقسیم کر دیتا ہے۔ یہ آپریشن شروع ہوتا ہے اپریل 1941 کو۔ سوویت یونین کی آرمی جرمن سے کہیں زیادہ بڑی تھی۔ ان کے پاس 20,000 ٹینکس تھے، جرمنی کے پاس صرف 6,000 ٹینکس تھے۔ لیکن ایک فرق تھا، جرمن ٹیکنالوجی سوویت یونین سے بہت زیادہ بہتر تھی۔ اپنے ملک کو بچانے کے لیے سوویت بریٹین کے ساتھ اتحاد کر لیتا ہے۔ بریٹین اپنی ٹیکنالوجی اور اسلحہ سپلائی کرتا ہے سوویت یونین کو۔ دوسری طرف ہٹلر کی آرمی صرف 2 دن میں سوویت یونین میں کافی آگے تک گھس جاتی ہے۔ اس سب صورتحال میں دوسری طرف جاپان امریکہ پر حملہ کرتا ہے، اور امریکہ جو کہ ورلڈ وار 2 کا حصہ نہیں بننا چاہتا تھا وہ بھی اپنے ملک کو بچانے کے لیے ورلڈ وار 2 میں انٹری مارتا ہے۔ ہٹلر سوویت یونین پر 1942 میں ساؤتھ کی طرف سے حملہ کرتا ہے۔ سوویت یونین ایک بار پھر سے اپنے ملک کو ڈیفینڈ کرنے میں کامیاب رہتی ہے، اور تقریباً 3 لاکھ جرمنی فوجیوں کو سوویت یونین گھیر لیتی ہے، اور یہ 3 لاکھ جرمن آرمی فروری 1943 میں سرنڈر کر دیتے ہیں۔ اب امریکہ، جاپان، بریٹین بھی زمینی لڑائی میں فرانس کو آزاد کرنے کے لیے میدان میں اترتے ہیں۔ ہٹلر اپنی آرمی سوویت یونین سے ہٹا کر ان کے خلاف جنگ کرنے لگتا ہے، لیکن ہٹلر جو ہی آرمی پیچھے ہٹاتا ہے سوویت یونین ایک زوردار اٹیک کرتی ہے اور اپنا قبضہ کیے ہوا ملک کا حصہ واپس کرنے میں کامیاب رہتی ہے، اور پولینڈ، چیکو سلواکیا، ہنگری اور رومینیا کے ملک اب سوویت آرمی کے قبضے میں آ جاتے ہیں۔ دوسری طرف الائیڈ فورسز فرانس کو بھی ہٹلر آرمی سے آزاد کرا لیتے ہیں۔ ایک کے بعد ایک لبریشن ہوتا ہے ہٹلر آرمی کو قبضہ کیے ہوئے ملکوں سے باہر نکالنے میں۔ ہٹلر آرمی تقریباً تینوں طرف سے گھیر چکی ہوتی ہے۔ ہٹلر اپنا آخری پلان بناتا ہے جنگ کے لیے، جسے کہا جاتا ہے دی بیٹل آف بلج۔ اس کا مقصد تھا جرمن آرمی الائیڈ فورسز کو پیچھے دھکیلے۔ دوسری طرف جرمنی میں داخل ہونے سے پہلے ہی الائیڈ فورسز زبردست ایئر بمبنگ کرتی ہے جرمنی شہروں پر۔ فروری 1945 ایک یالٹا کانفرنس کی جاتی ہے۔ اس میں اعلان کیا جاتا ہے کہ جو بھی ملک ہٹلر کے خلاف وار ڈکلیئر کرے گا وہ ہمیں جوائن کر سکتا ہے۔ تو سعودیہ عربیہ، ایجپٹ، سیریا، یونائٹڈ اسٹیٹ، لبنان سب وار ڈکلیئر کر دیتے ہیں۔ ورلڈ وار 2 کے آخری 4 مہینے سب سے زیادہ دردناک ہوتے ہیں۔ ہر دن 30,000 لوگ مارے جا رہے تھے۔ الائیڈ فورسز کی بمباری جاری رہتی ہے جرمن شہروں پر، جہاں بہت سارے سویلین لوگ مارے گئے تھے۔ اس پوائنٹ آف ٹائم پر بڑا کلیئر ہو چکا ہوتا ہے کہ ہٹلر اب ہار رہا ہے۔ فائنلی مئی 1945 میں برلن شہر کو سوویت فتح کر لیتا ہے۔ اس سے ٹھیک 2 دن پہلے 30 اپریل 1945 کو ہٹلر خودکشی کر لیتا ہے۔ بالآخر 8 مئی 1945 جرمنی فائنلی۔ اگلی ویڈیو میں اللہ حافظ۔